अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं JA व्यूज़। मैं हूँ ज़वारिया रहमान और मेरे साथ मौजूद हैं जमशेद अंसारी साहब, जिनको आप रोज़ इस चैनल पर देखते हैं, सुनते हैं, उनके तज्ज़ियों को जो है वो इंजॉय भी करते हैं। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर आप जो है वो रोज़ाना अपने नाज़रीन को अहम जो है वो मालूमात फ़राहम करते हैं। मुझे बताइएगा कि फजलुर रहमान से मुतालिक सवाल करना चाहूँगी कि आखिर चाहते क्या हैं वो, और वो कौन सी अहम दो पैगामात हैं जिसने शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान की आजकल दौड़ें लगवाई हुई हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। आपके सवाल का जवाब देने से पहले एक मुख्तसर गुजारिश जो है वो मैं पेश कर दूं कि नून लीग के मौलाना फजलुर रहमान साहब के और पीपल्स पार्टी के जो सपोर्टर्स हैं, जो हिमायती हैं, उनका उमूमन मेरे साथ रब्ता भी होता रहता है और गुज़श्ता 5-6 दिनों से उनके काफ़ी राब्ते हुए हैं। वो मुझे कहते हैं कि आप इनके ख़िलाफ़ तल्ख़ ज़बान क्यों कर इस्तेमाल करते हैं। ये लोग जमहूरियत की बालादस्ती की जंग लड़ रहे हैं। ये लोग चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में कोई किरदार ना हो, ठीक है। आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, अवामी हुकूक की बात करते हैं, अवामी मुश्किलात का अजाला करना चाहते हैं। तो उसके बावजूद भी आप जो है इनके ख़िलाफ़ इंतहाई तल्ख़ ज़बान का इस्तेमाल करते हैं। तो उनकी खिदमत में मेरी गुजारिश है कि देखें, हमारी इनके साथ कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, ना ही कोई ज़ाती बुग़्ज़ है, तासुब है, अनाद है, ठीक है। लेकिन ये महज एक धोखा है। ये अवाम की आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ है कि ये लोग जो इस्टेब्लिशमेंट के गमले में जिनका सियासी जन्म हुआ हो, और उस हवाले से सैकड़ों वीडियोस जो है मुस्तनद दस्तावेजी सबूतों के साथ जो है मैं इसी यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूं और देखने वालों की खिदमत में पेश कर चुका हूं। तो डेफिनेटली एक ही वीडियो में बार बार उन सबूतों का, उन शवाहिद का, उन किताबों का, उन हवालों का जो है मैं बार बार अब जिक्र नहीं कर सकता, ना ही इयादा कर सकता हूं। तो पहली बात यह है कि ये लोग हमें न समझाएं कि जमहूरियत की बालादस्ती क्या होती है, आइन की बालादस्ती क्या होती है। और ये जो एक नारा बुलंद किया जाता है ना कि अवामी हुकूक का अजाला करने के लिए हम निकले हैं, ये उससे भी ज्यादा गुमराह कुन नारा है, ठीक है। इन लोगों का जो ताल्लुक रहा है आज तक पाकिस्तान के साथ, सिर्फ और सिर्फ हुक्मरानी की हद तक इनका ताल्लुक है पाकिस्तान के साथ। आप देख लें कि नवाज शरीफ साहब जब वजीर आजम थे, 3 बार प्राइम मिनिस्टर थे, पूरे खानदान समेत एक ईद भी उन्होंने पाकिस्तान में नहीं गुजारी। और जब भी ये इक्तदार से बाहर होते हैं, तो उन्हें जमहूरियत की बालादस्ती याद आ जाती है, आइन की बालादस्ती याद आ जाती है। लेकिन जब इक्तदार में होते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब आप मुझे बताएं 1993 से आज तक मुख्तलिफ हुकूमतों के दस्तरखान में इनका हाथ रहा है, ठीक है। किसी एक हुकूमत की इन्होंने आज तक बुराई बयान की है? नवाज शरीफ की हुकूमत में ये हुआ वो हुआ, यानी वो फरिश्ते हैं, उनसे कोई गलती नहीं हुई, वो मासूम है। आज तक मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ना आइन की बालादस्ती की बात की है, ना उनके अदवार में जो करप्शन होते रहे हैं, ठीक है, और सैकड़ों स्कैंडल्स आज हमारे सामने मौजूद हैं। तो उस हवाले से कभी लबकुशाई की है मौलाना फजलुर रहमान साहब ने? बिल्कुल नहीं की। तो दैट मीन्स कि मसला जमहूरियत की बालादस्ती का है ही नहीं। अब 2 पैगामात का आपने तस्करा किया, तो उस हवाले से मैं बता दूं कि आपको याद होगा कि जब कोरोना वायरस पाकिस्तान पहुंचा, तो उसके बाद जो है खबरें फैलना शुरू हो गई और एक तज्जिए और तबसरे देना शुरू हो गए मुख्तलिफ लोग कि इमरान खान साहब की हुकूमत में ये इस्तेदाद, ये काबिलियत, ये सलाहियत, ये कैपेबिलिटी मौजूद नहीं है कि वो इस वबा को जो है ना काबू कर सके या मौसर इक़दामात उठा सके। चुनाचे उस वक्त आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ साहब जो है ना अपने भाई नवाज शरीफ के साथ बैरून मुल्क मौजूद थे, इलाज की गर्ज से दोनों गए थे ना। तो नवाज शरीफ को तो जमानत मिल गई थी, लेकिन शहबाज शरीफ साहब भी साथ बाहर चले गए थे। तो शहबाज शरीफ को किसी ने पैगाम भिजवाया, किसी ने फोन किया कि आप जल्द से जल्द पाकिस्तान पहुंचे, ठीक है। इमरान खान के जो है ना इस्तिताअत से, इमरान खान के हाथ से जो है हालात निकलने वाले हैं। कोरोना वायरस की वजह से पाकिस्तान में बड़ी तबाही फैलने वाली है, सैकड़ों लाशें गिरेंगी, और उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट ने यह तय किया हुआ है कि आपको वजीर आजम बना दिया जाएगा। ये शहबाज शरीफ को मशवरा दिया गया बाकायदा कॉल करके। तो पहली दस्तयाब फ्लाइट से शहबाज शरीफ साहब फौरन पाकिस्तान पहुंचे, और उसके बाद जो शहबाज शरीफ के साथ इधर हुआ, ठीक है, आज तक शेख रशीद साहब की बकौल वो उस शख्स को ढूंढ रहे हैं जिन्होंने उनको कॉल की थी, मशवरा दिया था
کہ آپ پہنچے, حالات جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ہاتھ سے نکلنے والے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے, تو آج تک وہ اس شخص کو ڈھونڈ رہے ہیں, ٹھیک ہے, کہ پاکستان آ کے ان کے ساتھ پھر کیا ہوا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات آپ کو یاد ہوگا کہ فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے آپ نے پوچھا کہ ان کو تکلیف کیا ہے, اصل تکلیف کیا ہے, ٹھیک ہے. آزادی مارچ آیا, اس آزادی مارچ ناکام ہوا, پیپلز پارٹی نون لیگ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کا ساتھ نہیں دیا. بیچ دریا میں, عین سمندر میں جب فضل الرحمان صاحب کی کشتی پہنچ گئی تو ان دونوں پارٹی نے دھکا دے دیا کہ فضل الرحمان صاحب, ٹھیک ہے, آپ جانے اور آپ کا کام جانے, آپ کو ہم نے بے رحم موجوں کے یا لہروں کے سپرد کر دیا ہے, ٹھیک ہے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کا خیر چند مذاکرات ہوئے چودھری برادران کے ساتھ. اس کے بعد فضل الرحمان صاحب نے وہ آزادی مارچ وائنڈ اپ کیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ ہمیں یقین دہانی کرائی گئی ہے, یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کیا ہو جائے گی, چلی جائے گی, ختم ہو جائے گی. اچھا, اب میرا سوال یہ ہے کہ وہ یقین دہانی کس نے کرائی ہے؟ عمران خان صاحب نے خود کرائی ہے. عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ آزادی مارچ لپیٹ دیں اور مارچ تک جو ہے نا میری حکومت جا رہی ہے اور آپ وزیر اعظم بن رہے ہیں. یہ عمران خان صاحب کرا رہے ہیں؟ نہیں کرا رہے نا. تو آپ خود سوچیں کہ ان فضل الرحمان صاحب کو کسی نے پیغام پہنچایا؟ اسٹیبلشمنٹ نے ڈائریکٹ نہیں پہنچایا. مطلب ہے کوئی بھی نمائندہ بن کے آ جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ پیغام ہے مولانا صاحب آپ جائیں, ٹھیک ہے. مارچ میں فضل الرحمان صاحب کو جو بتایا گیا تھا کہ مارچ میں حکومت جائے گی اور آپ کو صدر بنایا جائے گا, یہ میں آپ کو بتا دوں. اور جب مارچ کا مہینہ آ رہا تھا تو مولانا صاحب نے باقاعدہ شیروانی تیار کر لی تھی صدر کی, ٹھیک ہے. مارچ میں انہوں نے رابطہ کیا کہ بھائی مجھے تو یقین دہانی کرائی گئی تھی, فلاں بندہ میرے پاس آیا تھا اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کے, تو میں تو شیروانی جو نا سلوا کے باقاعدہ تیار بیٹھا ہوں, یہاں تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. تو جس شخص سے انہوں نے رابطہ کرنا تھا ان کا نمبر ہی بنتا, ٹھیک ہے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ جو جھٹکا لگا ہے کہ بھائی مجھے تو پیغام دیا گیا کہ آپ صدر بننے والے ہیں, ٹھیک ہے, تو میرے ساتھ تو ہاتھ ہو گیا ہے. یہ ہے جمہوریت کی بالادستی کی جنگ, یہ ہے آئین کی بالادستی کی جنگ. یعنی فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے تقریباً درجنوں جو رہنما ہیں وہ ٹی وی ٹاک شوز میں کہہ رہے تھے کہ ہمیں یقین دہانی کرائی گئی ہے, مارچ تک حکومت چلی جائے گی, ٹھیک ہے. تو وہ یقین دہانی کون کرا سکتا ہے بھائی, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ پس پردہ مذاکرات کر رہے تھے, کوئی بھی ایسا شخص جو اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ بن کے آیا تھا ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے. یہ ہے جمہوریت کی بالادستی کی جنگ. اس کے بعد ہوا کیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے پھر مارچ کے بعد رابطہ کیا, باقاعدہ اب ڈائریکٹ رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ مجھے صدر بنایا جائے. یہ خبر میں پہلے بھی 2-3 مہینے پہلے بریک کر چکا ہوں, مصدق کا خبر ہے, 100% کنفرم خبر ہے کہ انہوں نے کہا کہ مجھے صدر بنایا جائے ورنہ میں اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید و تنقید کے نشتر برسانا شروع کر دوں گا, ٹھیک ہے. تو انہوں نے جواب دیا کہ آپ نے جو کرنا ہے آپ کر لیں, آپ نے جو کرنا ہے آپ کر لیں, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے نا کبھی ایک ریلی میں کبھی دوسرے ریلی میں جو ہے نا محض ایک لفاظی کی حد تک محدود ہیں اور اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کر رہے ہیں. اس تنقید کا مقصد صرف اور صرف اتنا ہے کہ آپ آئیں براہ راست میرے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ جائیں اور مجھے صدر بنا دیں یا کوئی اچھا سا عہدہ اس حکومت میں دے دیں. اس کے بعد جو ہے یہ تمام جو مزاحمتی بیانیہ ہے. ویسے میں ایک بات بتا دوں, مولانا فضل الرحمان صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو, ان دونوں لوگوں کی تلاش ہے جنہوں نے پیغامات دیے تھے, لیکن مجھے تلاش ہے اس شخص کی جس نے اس تحریک کا نام جو ہے نا جو نواز شریف کا بیانیہ ہے جس نے نام رکھا ہے کہ مزاحمتی بیانیہ, مزاحمتی بیانیہ جس نے بھی نام رکھا ہے نا نواز شریف کے بیانیہ کا, اللہ کرے وہ بندہ مجھے مل جائے. بالکل. ناظرین آپ نے سنا کہ جمشید انصاری صاحب نے بالکل آپ کو تفصیلاً بتایا کہ ان کو تکلیف کیا ہے, اور ایک لائن میں سمرائز کروں تو ان کو تکلیف یہ ہے کہ آج تک ان کو جتنے خواب دکھائے گئے ہیں وہ آنکھ کھلنے سے پہلے ہی ٹوٹ جائے, اور شیروانی کا خرچہ بھی نہیں دیا گیا, شیروانی کا خرچہ بھی نہیں دیا گیا. تو یہ ان کو اصل تکلیف ہے کہ اتنے ان کے پیسے بھی ضائع ہو چکے ہیں. ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. تھینک یو.